अस्सलाम वालेकुम, होप टू बी वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज की हमारी वीडियो का जो टॉपिक है वो है आशिकान रसूल की 130 हकायात। वीडियो इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, आपने वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। तो वीडियो की तरफ चलने से पहले सबसे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। लेट्स मूव ऑन दी वीडियो। हज़रत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब कोई बंदा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ता उसके दुरूद पाक को लेकर अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में पहुंचता है। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल इरशाद फरमाता है, इस दुरूद को मेरे बंदे की कब्र में ले जाओ, ये दुरूद शरीफ पढ़ने वाले के लिए इस्तग़फ़ार करता रहेगा और उस बंदा खास की आंखें इसे देखकर ठंडी होती रहेंगी। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ारे अनवार में जलवागिरी के 3 रोज़ बाद एक बद्दू हाजिर हुआ। उसने अपने आप को कब्र मुनव्वर पर गिरा दिया और उसकी खाक पाक अपने सर पर डाली और यूं अर्ज़ गुजार हुआ, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कुछ आपने अल्लाह तबारक व तआला से सुना है वो हमने आपसे सुना है, और वो ये है, वलो अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबुर रहीम। तर्जुमा कंजुल ईमान, और अगर जब वो अपनी जानों पर जुल्म करें तो ऐ महबूब तुम्हारे हुजूर हाजिर हों और फिर अल्लाह से माफ़ी चाहें और रसूल इनकी शिफायत कबूल फरमाएं तो ज़रूर अल्लाह को बहुत तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपने ऊपर जुल्म किया है, यानी गुनाह किए हैं, और आपकी बारगाह बेकिस पनाह में हाजिर हुआ हूँ ताकि आप मेरे वास्ते इस्तग़फ़ार फरमाएं। कब्र अनवर से आवाज़ आई, तहकीक करता हूँ कि तेरे गुनाह बख्श दिए जाएंगे। हज़रत सैयदा मोहम्मद बिन हरब हिलाली रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, एक मरतबा मैं रोज़ाए रसूल पर हाजिर था कि एक अरबी यानी अरब के देहात का रहने वाला आया और हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकिस पनाह में इस तरह अर्ज़ गुजार हुआ, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो सच्ची किताब नाजिल फरमाई उसमें यह भी है, वलो अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबुर रहीम। तर्जुमा कंजुल ईमान, वो अगर अपनी जानों पर जुल्म करें तो ऐ महबूब तुम्हारे हुजूर हाजिर हो और फिर अल्लाह से माफ़ी चाहे और रसूल उनकी शिफायत कबूल फरमाए तो ज़रूर मैं उनको बख्श दूंगा। ऐ मेरे मौला व आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह अज़्ज़ व जल से अपने गुनाह की माफ़ी तलब करते हुए हाजिर दरबार हूँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में अपना शफ़ी बनाता हूँ। ये कहकर वो आशिक रसूल रोने लगा और उसकी ज़बान पर ये अशार थे। उसका तर्जुमा है, ऐ वो बेहतरीन ज़ात जिसका मुबारक वजूद इस ज़मीन में दफन किया गया तो इसकी उम्दगी और पाकीज़गी से मैदान और टेले मुअत्तर हो गए। मेरी जान फिदा हो उस कब्र अनवर में जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं, जिसमें पाक दामनी सखावत और अफ़ो करम का पेश बाग खजाना है। वो आशिक़ रसूल काफ़ी देर तक इन अशार की तकरार करता रहा, फिर अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता हुआ अश्कबार आंखों से वहाँ से रुखसत हो गया। हज़रत सैयदना मोहम्मद बिन हरब हिलाली रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, जब मैं सोया तो ख्वाब में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से शरफ याब हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे इरशाद फरमाया, यानी उस अरबी से मिलो और उसे खुशखबरी दो कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने मेरी सिफारिश की वजह से उसकी मग़फ़िरत फरमा दी। अल्लाह अज़्ज़ व जल की उन पर रहमत हो और उनके सदक़े हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो, आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत सैयदना हातिम आसिम रहमतुल्लाह अलैह ने रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुअज़्ज़म पर खड़े होकर दुआ की, या रब्ब अज़्ज़ व जल, मैंने तेरे हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अतहर की ज़ियारत की, अब तू मुझे नामुराद ना लौटाना। आवाज़ आई, ऐ बंदे, हमने तुम्हें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा तुरबत की ज़ियारत की इजाज़त दी, जब तुम्हें पाक करना चाहा इसलिए तुमको मंजूर फरमाया। अब तुम और तुम्हारे साथ ज़ियारत करने वाले मग़फ़िरत याफ्ता लौट जाओ। बेशक अल्लाह अज़्ज़ व जल तुमसे और उनसे राज़ी हो गया जिन्होंने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा पुर अनवार का दीदार किया। अल्लाह अज़्ज़ व जल की उन पर रहमत हो, उनके सदक़े हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो। हज़रत सैयदना इब्राहिम ख़वास रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने एक सफ़र में शदीद प्यास से बेताब होकर गिर पड़ा तो किसी ने मेरे मुँह पर पानी का छिड़का और मैंने
آنکھیں کھولی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک حسین و جمیل بزرگ خوبصورت گھوڑے پر سوار کھڑے ہیں۔ انہوں نے مجھے پانی پلایا اور فرمایا میرے ساتھ سوار ہو جاؤ۔ ابھی چند قدم ہی چلے تھے کہ فرمایا دیکھو کیا نظر آ رہا ہے۔ میں نے کہا یہ تو مدینہ منورہ زاد اللہ شرفم و تعظیمن ہے۔ فرمایا اترو اور جاؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں سلام کی عرض کرو، اور یہ بھی عرض کرنا کہ میں خضر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی خدمت میں سلام عرض کیا ہے۔ اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو، ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو۔ ایک بزرگ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں اپنے ملک یمن کے شہر سے با ارادہ حج نکلا تو کافی عاشقان رسول رخصت کرنے کے لیے شہر سے باہر تک آئے۔ ایک عاشق رسول نے مجھ سے کہا کہ سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرات شیخین کرمین اور دیگر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو مبارک خدمتوں میں میرا سلام عرض کر دینا۔ جب میں مدینہ منورہ زاد اللہ شرفم و تعظیمن حاضر ہوا تو اس عاشق رسول کا سلام کرنا بھول گیا۔ جب وہاں سے رخصت ہو کر جب ذوالحلیفہ پہنچا اور احرام باندھنے کا ارادہ کیا تو مجھے اس عاشق رسول کا سلام پہنچانا یاد آ گیا۔ میں نے اپنے رفقا سے کہا کہ واپس آنے تک میرے اونٹ کا خیال رکھنا، مجھے مدینہ جا کر ایک ضروری کام کر کے آنا ہے۔ ساتھیوں نے کہا کہ اب قافلے کی روانگی کا وقت ہے اور ہمیں اندیشہ ہے کہ اگر تم قافلے سے جدا ہو گئے تو پھر مکہ مکرمہ بھی نہ پہنچ سکو گے۔ میں نے کہا تو پھر میری سواری کو بھی اپنے ساتھ ہی لیتے جانا، میں واپس مدینہ منورہ سے آ جاؤں گا۔ روضہ اقدس پر حاضر ہو کر اس عاشق رسول کا سلام میں نے عرض کیا اور تمام صحابہ کی بارگاہوں میں جا کر بھی پیش کر دیا اس کا سلام۔ رات ہو چکی تھی، میں مسجد نبی شریف سے باہر نکلا تو ایک شخص ذوالحلیفہ کی طرف سے نکلتا ہوا آیا۔ میں نے اسے قافلے کے متعلق پوچھا، اس نے بتایا کہ قافلہ روانہ ہو چکا ہے۔ میں مسجد نبی میں لوٹ آیا اور خیال کیا کہ کسی دوسرے قافلے کے ساتھ چلا جاؤں گا اور سو گیا۔ آخری شب میں خواب میں نے جناب رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت سے شرف یاب ہوا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہم نے بھی عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہی وہ شخص ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے میری طرف دیکھا اور فرمایا ابو الفا۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میری کنیت تو ابو العباس ہے۔ فرمایا تم ابو الفا یعنی وفادار ہو۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے مکہ مکرمہ زاد اللہ شرفم و تعظیمہ میں اور وہ بھی خاص مسجد الحرام میں رکھ دیا۔ میں نے مکہ مکرمہ زاد اللہ شرفم و تعظیمہ میں 8 دن تک قیام کیا۔ اس کے بعد میرے رفقا کا قافلہ مکہ مکرمہ زاد اللہ تعظیمہ و شرفہ میں پہنچا۔ اللہ پاک کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مکہ اور مدینہ کی زیارت کرنا نصیب فرمائے۔ اور یہ تھا میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک اچھا لگا ہے تو آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا ہے۔ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔